बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। क्या ये खबर छोटी कि राना सनाउल्लाह साहब इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात करने के लिए जाने के लिए तैयार है? सिर्फ इमरान खान साहब ये कह दें कि हाँ हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, ये कोई छोटी खबर नहीं है। फैसल वाडा साहब नहीं, इस्टेब्लिशमेंट ने मौलाना फजल रहमान साहब की कल की तकरीर को रिस्पॉन्ड किया है और बाजुबान फैसल वाडा साहब वो किस कैपेसिटी में ये धमकियाँ दे सकते हैं सियासतदानों को? ना वो 3 में है, ना वो 13 में है, ना उनका किसी सियासी जमात के साथ ताल्लुक़ है। एक आज़ाद हैसियत से हाँ वोट MQM का लिया, पीपल्स पार्टी का लिया, लेकिन वो जिस तरीके से ताकत का इस्तेमाल और कुचल देने वाली बातें कर रहे हैं ना, ये फैसल वाडा नहीं बोल रहे हैं। इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी है। दीगर 2 जजेस और हैं जी जिनकी गैर मुल्की शहरियत का अभी काम शुरू होने वाला है जी, उससे मुतल्लिक़ ख़बर आई है, वो आपको बता दें। इसके अलावा न्यूट्रल्स एक्टिव हुए हैं मुज़ाकरात के लिए, तो ये बातें बहुत एक्टिव वे में अब शुरू हो चुकी हैं, तो इसलिए मुझे कहीं ना कहीं लग भी रहा है। तो डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है। तफसील की तरफ जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका रोज़ का ये साथ बहाल रहे। अच्छा जी, इस वक्त मुज़ाकरात वाले मामले में ना हर बंदा कोशिश कर रहा है कि वो अपनी इनपुट डाले, या यूँ कह लें कि हर बंदा ये कोशिश कर रहा है कि वो अपनी रेलिवेंसी शो करे। और मुझे इसी वजह से थोड़ी सीरियसनेस भी लग रही है कि वाकई कहीं ना कहीं कोई ना कोई चाहता है कि हीट कम हो, कोई ना कोई चाहता है कि मुज़ाकरात हों और ये मामला बेहतर तरीके से चलिए। थोड़ा डिस्कस करते हैं ना। शेरी रहमान साहबा जैसे ले लें, उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से बोला है, सदर पाकिस्तान की तरफ से शेरी रहमान साहबा ने बोला है कि आसिफ अली जरदारी ने मुल्क की खातिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत तमाम सियासी जमातों को डायलॉग और मुफाहमत की दावत दी। ताहम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का मुतालबा अफसोसनाक है। जी हाँ, ये कह रही है पीपल्स पार्टी। PTI एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट के सियासी किरदार की शिकायत करती है तो दूसरी तरफ पार्लियामेंट सियासी जमातों की जानिब से डायलॉग की पेशकश को ठुकरा रही है और इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का मुतालबा कर रही है। इदारे कह रहे हैं कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करते, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुदाखलत का कह रही है। सियासी जमातों को पार्लियामेंट और सियासी डायलॉग का सहारा लेना चाहिए। PTI क्या माजी को दोबारा दोहराना चाहती है? वक्त आ गया है कि PTI पार्लियामेंट की तरफ देखे। भाई क्यों कहना पड़ रहा है पीपल्स पार्टी को? क्यों खींच के लेके आ रहे हैं इमरान खान साहब को या PTI को? इसका मतलब है ये तमाम के तमाम डर गए हैं, इनको इनसिक्योरिटी हो गई है, क्योंकि इनको डर है कि कहीं इस्टेब्लिशमेंट के साथ बात ना बन जाए, क्योंकि पब्लिक की पल्स तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। अगर इस्टेब्लिशमेंट जो इस वक्त बड़ा सीरियसली गौर कर रही है, जाहिर पर इस्टेब्लिशमेंट को अपनी सैंक्टिटी भी तो बरकरार रखनी है ना। जिस तरीके से कि मुझे भी मालूम है और आपको भी बड़े अच्छे से मालूम है कि इदारे की साख कहाँ थी, और ये जो चल रही पोलराइजेशन कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली इदारों को ही जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। तो वो इनको ये डर लग गया कि कहीं मामला सीधा हो गया तो क्या करेंगे। मतलब ऐसे नहीं राना सनाउल्लाह साहब बार बार कह रहे हैं ना कि बात करें, मुज़ाकरात करें। इरफान सिद्दीकी साहब ऐसे नहीं सेनेट पे खड़े होकर बता रहे हैं कि भाई हम बात करना चाहते हैं, हाथ बढ़ा रहे हैं, प्लीज़ हमसे बात करें। तो इनको डर है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है ना, या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट सीरियस ना ले ले ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात वाली बात को। अगर बात बन गई तो इन सबकी छुट्टी हो जाएगी। तो ये चाहते हैं कि जो करें हम मिल के ही करें, उनको ना आने दें बीच में। ये इनका मेरा मानना है, क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब ने रात को फिर कहा है और ताकतवरों की तरफ से बड़ा दावा भी किया है। वो कहते हैं कि हम मुल्क की खातिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करने के लिए तैयार हैं। राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं हम मुल्क की खातिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करने के लिए तैयार है। ये वही राना सनाउल्लाह साहब है जो सिर्फ चंद हफ्तों पहले कहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सियासी वजूद है ना, वो मुल्क के लिए ख़तरा है। इवन वो कहते हैं मुल्क की तरक्की के लिए ख़तरा है, इमरान खान का सियासी वजूद ख़तरा है। आज वही राना साहब कहते हैं मुल्क के लिए इमरान खान साहब से बातचीत करेंगे, क्योंकि मुल्क को बचाना तो इमरान खान साहब से बात करनी पड़ेगी, मुल्क को चलाना तो इमरान खान साहब से बात करनी पड़ेगी। तो भाई वजह यह है कि इनका अपना वजूद ख़तरे में है, जिसकी बिना पर ये कह रहे हैं। और आपको पता है राना सनाउल्लाह साहब ने कल क्या बात की है? उन्हें कहा सिर्फ PTI वाले हमसे ये कह दें रब्ता करके, हमसे सिर्फ इतना कह दें कि हम राब्ता करना चाहते हैं, सिर्फ ये कह दें कि हम राब्ता करें, हमसे राब्ता करें, हम खुद उनके पास चलकर चले जाएंगे। कहते सिर्फ PTI वाले ये कह दें कि आप हमसे राब्ता करें, हम खुद पैदल चल के, जी हाँ चल के उनके पास चले जाएंगे।
اندازہ کر لیں رانا ثناء اللہ صاحب جیسا بندہ اس حد تک آ گیا تو سر پھر آپ کو بہت سی چیزیں سمجھ ہونی چاہیے کہ وہ جب کہنا ہے کہ میں خود ان کے پاس چلا جاؤں گا تو بڑی بات ہے. اور رانا ثناء اللہ صاحب میں نے کہا اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں, کہتے ہیں موجودہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ سیاستدان اکٹھے ہو کر ملک کو سنبھالیں, سیاستدانوں کا مل کر بیٹھنا بہت ضروری ہے, مسائل تب ہی حل ہوں گے. اور ہاں اسحاق ڈار صاحب کی بات انہوں نے کلیئر کر دی, انہوں نے کہا اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی وزیر اعظم بنایا گیا نا, یہ شہباز شریف صاحب کی ثوابدید تھی, اور شہباز شریف صاحب نے یہ فیصلہ نواز شریف صاحب سے مل کر کیا ہے, اور شہباز شریف تمام فیصلے نواز شریف صاحب کو لوپ میں لے کر کرتے ہیں. انہوں نے تو جی یہ بات کہہ کے اتنا کلیئر کر دیا. ادھر ایک اور خبر, عمران ریاض خان صاحب نے نا 3 دن پہلے ایک ٹویٹ کی تھی اور انہوں نے حامد میر صاحب سے متعلق نا خدشات کا اظہار کیا تھا کہ کوئی کارروائی ہو سکتی ہے, کوئی اچھا پلان نہیں ہے حامد میر صاحب سے متعلق, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس وقت انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا تھا عمران ریاض خان صاحب نے کہ ہم سب کو آگاہ کر دیں کہ ہم حامد میر کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ایسا کرنے نہیں دیں گے. ایک وقت تھا یہ دونوں ایک دوسرے کے بہت مخالف تھے, اور آج عمران ریاض خان نے حامد میر صاحب کے دفتر گئے اور ان سے ملاقات کی. اچھی بات ہے, یہ تبدیلی اچھی بات ہے. ماضی کی اگر بات کریں نا تو بڑے خطرناک پڑے رہے ہیں, اور ایک وقت تھا کہ عمران ریاض خان صاحب نا اسٹیبلشمنٹ کے حق میں بڑی ہارڈ لائن لیتے تھے. اب یہ لائک مائنڈیڈ ہے تو ان کی ملاقات ہو گئی اور مجھے یہ اچھا لگا. بہرحال اچھی خبر ہے مجھے اس ملاقات کے, کہ یہ آپس کے اندر ان رنجشوں کو ختم ہونا چاہیے, ان سخت زبانوں کو ختم ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو کاز بڑا ہے, آپ کا مقصد بڑا ہے, تو یہ چھوٹے چھوٹے لڑائی جھگڑے بڑی جنگ اگر جیتنی ہے تو ان کو ختم کرنا ضروری ہے. تو عمران ریاض خان کی مزید عزت اور قد بڑھائی ہے, اس سے کم نہیں ہو. اور بہت پیارے طریقے سے جو تصاویر آئی ہیں, حامد میر صاحب نے بہت اچھے طریقے سے عمران ریاض خان صاحب کو ریسیو کیا. یہاں تو یہ ہو گئی جی. فیصل واڈا صاحب, میں نے کہا یہ خبر بھی میں آپ کو دے دوں, فیصل واڈا صاحب نے نا مولانا صاحب کو دھمکانا شروع کر دی, کیونکہ کل مولانا صاحب نے بڑی بڑی باتیں کر دی. انہوں نے کہا میں ابھی 2 مئی کو کرنے جا رہا ہوں, اور پھر اس کے بعد میں نے کے پی کے میں کرنا ہے, کراچی میں کرنا 2 مئی کو, اس کے بعد کے پی کے میں کرنا. اگر کسی نے میں روکنے کی ضرورت کی نا تو وہ اپنا ہی نقصان کرے گا. بڑا کیٹیگریکلی بالکل ہارڈ لائن لے کے مولانا صاحب نے بتا دیا. انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کا یہ مینڈیٹ ہے تو ان کو دیا جائے, میں تمام جواب سے کہوں گا باہر آ جائیں. تو یعنی بلاول صاحب میرے برخوردار ہیں, شہباز شریف صاحب یوں کر کے انہوں نے ساری بات کی نا. انہوں نے کہا ہم دیکھیں گے. اور پھر جو اسٹیبلشمنٹ سے بھائی اچھا خاصا اسٹیبلشمنٹ پہ نا مولانا صاحب نے چڑھائی کی تھی, ان کو دھمکایا تھا اسپیشلی, اور بڑی ہارڈ لائن لی تھی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے, بلکہ ہلا کے رکھ دیا تھا اسٹیبلشمنٹ کو. تو ان کو رسپونڈ کیا جی فیصل واڈا صاحب نے, اور وہ کہتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ, فیصل واڈا نہیں, یہ اسٹیبلشمنٹ کا رسپانس ہوگا. فیصل واڈا کہتے ہیں ایک حد تک تو بات ہو سکتی ہے, مگر مولانا چڑھائی کی طرف آ رہے ہیں اور یہ کبھی قابل قبول نہیں ہے. بھائی فیصل واڈا آزاد بھی ہیں, کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے, وہ کون ہوتے ہیں کہنے میں کہ قابل قبول نہیں ہے؟ بتائیں کس حیثیت سے؟ تو اس کا مطلب ہے جو حیثیت ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ ہے, نہیں تو سیاستدانوں کو دھمکیاں وہ نہیں دے سکتے. اگر وہ دھمکیاں دے سکتے پھر یہ اوقات ہے پارلیمنٹیرینس کی, یہ اوقات ہے ایم این ایز کی, یہ اوقات ہے سیاسی جماعتوں کی پاکستان میں, جو فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لیٹے ہوئے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب, اور طاقت کا استعمال جو اوقات سے باہر ہوگا طاقت کا استعمال کیا جائے گا. بھائی آپ کو کون ہے, آپ کہاں سے ریپرزینٹ کر رہے ہیں؟ کھل کے کیوں نہیں بولتے کہ آپ سول ڈی جی آئی ایس پی آر کا کردار ادا کر رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کی بات کی تردید بھی کوئی نہیں کر سکتا نا, کیونکہ آپ نام نہیں لے رہے مگر آپ بات ساری وہی کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ان اداؤں پر غور کرنا ہوگا, یہ بڑی خطرناک چیزیں ہیں, یہ بہت خطرناک چیزیں ہیں, مجھے ایسا لگتا ہے. وہ تو خود تو کہتے ہیں کہ میں کن کا ماؤتھ پیس ہوں, خود بھی کہتے ہیں کہ میں کن کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. مجھے اور آپ کو بھی سب کو بہت اچھا سے پتا ہے کہ وہ سینیٹر کن کے ووٹوں سے, کس کی وجہ سے, کس کے پش سے, کس چیزوں سے, کن راستوں سے اڑ کے بنے. لیکن یہ دھمکیاں قطعاً مناسب نہیں, قطعاً مناسب, وہ بھی جب آپ آزاد حیثیت میں ہوں. آپ کے کس بڑے سے بات کریں بھائی؟ آپ کی دھمکیوں پہ آپ کے کس بڑے سے بات کریں؟ تو یہ ایک سوال ہے. یہ چل رہا ہے جی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.